अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आप सब कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। तो बने रहिएगा हमारे साथ शुरू से आखिर तक, क्योंकि हम लेके आते हैं आपके लिए ख़ास वीडियो जो दुनिया और आखिरत की भलाई के लिए है। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया दुनिया और आखिरत की भलाई किस में? दीन की, यानी नमाज में। तो चलिए चलते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत ही ख़ास वीडियो होने जा रही है, कहीं नहीं जाइएगा, शुरू से आगे तक बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, ताकि आपके साथ साथ औरों का भी और हमारा सबका भला होना ज़रूरी है। क्योंकि हर कोई इंसान हमारे साथ, हर कोई जन्नती हो, यही हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला। तो चलिए चलते हैं। तो आज 3 लोगों के बारे में जान लेते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 शख्स ऐसे हैं कि जिनको क़यामत की सख्त घबराहट का खौफ नहीं होगा, ना इनको हिसाब का किताब देना पड़ेगा। वो 3 लोग कौन होंगे? तो बने रहिएगा जानने के लिए। जब तक मखलूक अपने हिसाब व किताब से फारिग हो, वो मुशक्की टहलियों पर तफरिया करेंगे। जब तक मखलूक अपने हिसाब किताब से फारिग होगी, जब तक वो तफरिया करेंगे मुशक्की टहनियों पर। एक वो शख्स जिसने अल्लाह ताला की रज़ा के लिए कुरान शरीफ पढ़ा और उस तरह अमामत की कि मुक़द्दसी, यानी सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए कुरान शरीफ की तिलावत की, उसमें कुछ अपना फ़ायदा नहीं देखा। एक वो शख्स मुक़तदी उससे राज़ी रहे, यानी उससे राज़ी रहे। मुक़तदी जो पढ़ने वाले जो कुरान वो अल्लाह ताला के लिए पढ़ता है, तो मुक़तदी उससे राज़ी रहे। और दूसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाता हो, सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, ये अपनी तारीफ़ के लिए नहीं, सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, अल्लाह ताला की वजह से ही वो लोगों को बुलाता हो, वो होगा दूसरा। तो दूसरा कौन होगा? सिर्फ अल्लाह ताला के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाता हो। तीसरा वो शख्स जो अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने मुताहकों से भी अच्छा मामला रखे, यानी अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने जो आसपास हैं उन लोगों से भी, मुताहकों से भी अच्छा मामला रखे। ये 3 लोग, इनसे कोई हिसाब किताब नहीं होगा। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 शख्स ऐसे हैं कि जिनको क़यामत की सख्त घबराहट का कोई खौफ ना होगा। वो 3 लोग ये हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 किस्म के लोग क़यामत के दिन मुशक्की टहनियों पर होंगे, उन पर अगले पिछले सब लोग रसक करेंगे। एक वो शख्स जो दिन रात की 5 नमाजों के लिए अजान दिया करता था। दूसरा वो शख्स जिसने लोगों की अमामत को और वो उससे राजी रहे। तीसरा वो गुलाम जो अल्लाह ताला का भी हक अदा करे और अपने आकाओं का भी हक अदा करे। वो गुलाम जो अल्लाह ताला का भी हक अदा करे और अपने और आका का भी हक अदा करे। ये 3 लोग होंगे। तो वो कौन से 3 लोग होंगे? क़यामत के दिन मुशक्की टहनियों पर होंगे। ये 3 लोग होंगे, वो पिछले सब लोगों की रसक करेंगे, यानी पिछले लोग भी इस पर सब लोग रसक करेंगे। तो क़यामत के दिन मुशक्की टहनियों पर होंगे, इन पर अगले पिछले सब लोग रसक करेंगे। एक वो शख्स जो दिन रात की 5 नमाज़ों के लिए अजान दिया करता था। जो 5 नमाज होती हैं उनके लिए, 5 नमाज़ों में अजान के लिए जल्दी दौड़कर मस्जिद आया करता था। एक पहला शख्स वो होगा। और दूसरा शख्स वो लोग अमामत और उसे राजी रहे, यानी जो उम्मत है, जो अमामत जो नमाज पढ़ाता है, यानी अजान लगाता है, उससे वो खुशी खुशी की ये नमाज बहुत अच्छी पढ़ाता है, बहुत अच्छी दुआ कराता है, बहुत अच्छे तरीक़ा से नमाज अदा करता है। दूसरा वो शख्स होगा जिससे नमाज पढ़ने वाले पीछे जो नमाज पढ़ते हैं वो सारे खुश रहे, उससे अमामत बोलते हैं उससे। तो तीसरा कौन होगा? तीसरा वो गुलाम होगा जो अल्लाह ताला का भी हक अदा करता है और अपने
آقا کا بھی یعنی جو جس کے یہاں وہ کام کرتا ہے اس کا بھی حق پورا ادا کرتا ہے۔ تیسرا وہ ہوگا جو مشق کی ٹہنیوں پہ یہ رسک کریں گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن آدمی کے دونوں قدم اس وقت تک حساب کی جگہ سے نہیں ہٹ سکتے جب تک کہ اس سے ان چیزوں کے بارے میں پوچھ نہ لیا جائے، اپنی عمر کس کام میں خرچ کی، اپنے علم پر کیا عمل کیا، مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا، اپنے جسمانی قوت کس کام میں لگائی، یعنی اپنی جسمانی قوت کس کام میں لگائی۔ تو یہ ساری چیزوں کی جب تک یہ بتا نہیں دیتا تب تک اسے اللہ تعالیٰ ہٹنے نہیں دیں گے۔ تو اس کا حساب کی جگہ سے نہیں ہٹ سکتے جب تک کہ اس سے ان چیزوں کے بارے میں پوچھا نہ لیا جائے، اپنی عمر کس کام میں خرچ کی، اپنے علم پر کیا عمل کیا، یعنی تیرے پاس جو علم میں نے دیا تھا تیرے کو اس پر کیا عمل کیا، کس کس کو تو نے دیندار بنایا، کس کس کو اچھا انسان بنایا، کس کو برائی کی طرف سے اچائی کی طرف کھینچ کے لایا، مطلب یہ سارے حساب ہوں گے۔ اور مال کمایا کہاں سے کمایا، کہاں پر خرچ کیا اور کیسے خرچ کیا، ان چیزوں کا حساب، یعنی یہ سب چیزوں کا حساب ہوگا۔ تو اس کے حساب کی جگہ سے قدم ہٹ نہیں سکتے، یعنی دونوں قدم اس وقت تک حساب کی جگہ سے نہیں ہٹ سکتے جب تک یہ اپنے سارے حساب نہیں دے دیتا۔ یہ جسمانی قوت یعنی یہ طاقت تو نے کہاں خرچ کی، کس کام کے لیے خرچ کی۔ تو علم کے ساتھ جو سمجھ بوجھ ہونی چاہیے اس سے خالی ہوتے ہیں، یعنی جو علم کے ساتھ جو سمجھ بوجھ ہونی چاہیے اس سے علمدار خالی ہوتے ہیں۔ تو خالی اسے فائدہ پہنچائے تو اس کی جہالت اسے نقصان پہنچائے گی، یعنی اس کی جہالت اسے نقصان پہنچائے گی۔ قرآن کریم کو تم حقیقت میں اس وقت پڑھنے والے شمار ہوں گے جب تک وہ قرآن تمہیں گناہوں برائیوں سے روکتا رہے گا، یعنی قرآن کا پڑھنے کی حقیقت تمہاری جب تک ظاہر ہوگی، جب تک تم کوئی گناہ نہیں کرو گے وہ قرآن تمہیں گناہوں سے روکتی رہے گی۔ جب تک تم قرآن پڑھنے والے حقیقت ہو گئے یعنی گناہوں اور برائیوں سے روکتا رہے، اور اگر وہ تمہیں نہ روکے تو تم اس کو حقیقت میں پڑھنے والے نہیں ہوں گے، یعنی وہ قرآن تمہیں ان گناہوں سے برائیوں سے نہ روک پائے تو تم حقیقت میں قرآن پڑھنے والے نہ ہوں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارشاد فرمایا، بعض علم رکھنے والے علم سمجھ بوجھ نہیں رکھتے، بعض علم رکھنے والے وہ سمجھ بوجھ نہیں رکھتے۔ جیسے کہ میں نے قرآن پڑھا، میرے کو مطلب میں قرآن پڑھا ہوا ہوں انسان ہوں یا پڑھی ہوئی ہوں، تو میں نے جو قرآن پڑھا ہے اس کی سمجھ بوجھ نہیں رکھتے، پڑھ لیا رکھ دیا، پڑھ لیا رکھ لیا، پھر ہم گناہیں کرتے رہتے ہیں، برائی کام کرتے رہتے ہیں۔ تو ہم حقیقت میں قرآن پڑھنے والے جب تک نہیں ہوں گے جب تک ہم برائیوں سے نہیں رک جاتے، یعنی برے کام کرنے سے نہیں رک جاتے۔ تو گناہوں اور برائیوں سے روکتا رہے گا، اگر وہ تمہیں نہ روک سکے تو تم قرآن حقیقت میں قرآن پڑھنے والے شمار نہیں ہوں گے، چاہے تم کتنی بھی قرآن کی تلاوت کرتے رہو پھر بھی تم قرآن پڑھنے والے شمار نہیں ہوں گے حقیقت میں، اگر تم اپنے آپ کو برائیوں سے نہ روک پائے۔ تو حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص سے نفرت کرتے ہیں جو شخص مزاج ہو یعنی زیادہ کھانے والا ہو۔ اللہ تعالیٰ اس شخص سے نفرت کرتے ہیں جو زیادہ کھانے والا ہو، بازاروں میں چیخنے والا ہو، رات کو مردہ کی طرح پڑا سوتا رہتا ہو، دن میں گدھے کی طرح دنیاوی کاموں میں ہی پھنسا رہتا ہو، دنیا کے معاملات کا جاننے والا اور آخرت کے امور سے بالکل جاہل ہو، یعنی بالکل جاہل ہو، کس چیز سے جاہل ہو، معاملات کو جاننے والا نہ ہو، یعنی دنیا میں ہمیں کیا عمل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے اور آخرت ہماری کس چیز سے بنے گی ان چیزوں کو نہ جاننے والا تو پھنسا رہتا ہے، دنیا کے معاملات کو نہ جاننے والا یعنی یہ صرف گدھے کی طرح کام کرتا رہتا ہے، دنیا کے کاموں میں پھنسا رہتا ہے، دنیا کے معاملوں کو نہ جاننے والا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس چیز کے لیے دنیا میں بھیجا ہے اور ہمیں واپس بھی جانا ہے، اور ہمیں واپس جانے کے لیے اچھے اچھے
काम करने के लिए अल्लाह ताला ने भेजा है। यानी अल्लाह ताला ने भेजा है सिर्फ तू मेरी इबादत कर और मैं तेरी तमाम परेशानी दूर करने की ताकत रखता हूँ। तो फंसा रहता हो दुनिया के मामलात को जानने वाला और आखिरत को उमूर से बिल्कुल जाहिल हो, यानी आखिरत की बातों से बिल्कुल जाहिल हो, उसे आखिरत की बातें बिल्कुल भी ना पता हो, बिल्कुल जाहिल हो यानी खाली हो। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो वाकई में पसंद आती है और आपको इनसे कोई फ़ायदा मिलता है तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए बस इतना ही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।